देवसाई बाई मुस्तनसर हुसैन दारड़। फान गॉग ने सूरजमुखी के फूल देवसाई में पेंट किए थे। बड़ा पानी, द बिग वाटर्स। देवसाई की मरकजी नदी, बड़ा दरिया। नीलगों दलकशी के बावजूद उसमें तकब्बुर का शोर न था, इनकिसारी से चुपचाप बहता था। और देवसाई की सब नदियाँ, सब नाले और उस खामोशी में जाएं उतने बुलंद नाले, तो देवसाई के नालों से बुलंद नाला और कहाँ होगा। तो ये नाले शतूंग नाला, काला पानी नाला, सार संगरी नाला, मुर्तज़े चौकी नाला, वो नाले जो ज़रा बुलंद आहंग हैं, बड़े हैं, दूर तक जाते हैं। लेकिन उनके सिवा छोटे छोटे बेशुमार नाले हैं, मसलन लमालंग, फ्यालंग, बुटोगीर और बड़ा दरिया शंकु जो कि दुर्र बरजल से बहता हुआ गुलतरी के नज़दीक उस बड़े पानी में जा शामिल होता है। यानी बड़ा पानी चूँकि बुजुर्ग नाला है, इसलिए सब के सब छोटे बड़े नाबालिग नाले उसकी आगोश में आकर आदाब बजा लाते हैं। और ये बड़ा पानी जब मेरे सामने से बहता हुआ देवसाई की तमातर आबी इज़्मत को समेट कर जब गुलतरी में पहुंचता है, तो अपना नाम बदलकर शंगू शगर रख लेता है। शायद इसलिए कि अब उसमें अपना मौजूद वतन छोड़कर इंडिया में दाखिल होना होता है। इंडिया का एक कस्बा दराज इसके किनारों पे आबाद है। यानी ये पानी जो अभी मैं देख रहा हूँ, कुछ अरसे बाद दराज की बासियों को दिखाई देने लगेंगे और ये साबित करेंगे कि पानियों का कोई मुल्क नहीं होता। इंडिया में भी इस बड़े पानी में एक और दरिया सोरू नाम का शामिल होता है और फिर वहीं से ये बड़े पानी शंगू शगर फिर से पाकिस्तान में दाखिल हो जाते हैं, जैसे सुबह का भूला शाम को वापस आ जाए। ऐसे बड़ा पानी शंगू शगर पाकिस्तान वापस आ जाता है और फिर खरमंग ओल्डंग के करीब बाजार में वादी खपलू से ज़रा ऊपर दरियाई सिंध में शामिल हो जाता है। चनाचा बिशाम मोटेल के टेरेस से दरियाई सिंध की जो स्लेटी चादर करवटें बदलती दिखाई देती है, उसमें से एक करवट उस बड़े पानी की भी होती है। और गाजी घाट से नीचे जहाँ मैंने सिंध के पानियों में से अंधी डॉल्फिन को भरते देखा था, तो उसके वजूद को थोड़ी सी ठंडक देवसाई की अता करता भी थी। साब मछली। अली एक शौक सुर्ख पैकेट में मलबूस अपनी डोरी के सिरे पे एकदम पुटकती गुलफड़े फैलाती नीम स्याह मछली को उठाए ऊपर आ रहा था। उसने मछली को कांटे से अलग करके घास पे डाल दिया। मछली की आंखों में अभी तक पानी से बिछड़ जाने की बेयकीनी थी। स्नो कार्प, स्नो ट्राउट, जर्द घास के सोना मैदानों के पस मंज़र में आहिस्ता आहिस्ता ठंडी होती गई। फिर आखिर बार उसकी दुम फड़की और उसकी आंखें उस मंज़र पे साकत हो गई जो हम देखते थे। और हम कितने नसीब वाले थे, हम भी वही मंज़र देखते थे, लेकिन हमारी आंखें साकत नहीं हुई थीं। हमें फ़िलहाल एक बड़े शिकारी ने नहीं पकड़ा था। साहब इसे रात के खाने पे फ्राई करेगा, अली ने ऐलान किया और फिर से नीचे नदी की तरफ उतर गया। इन सारी डोरी फेंक फेंक कर अपने हाथ थका चुका था और उसकी कुंडी एक बेवा के बिस्तर की तरह वीरान रही थी। थोड़ी देर बाद अली फिर आ गया और उसकी कुंडी फिर आबाद थी। एक और स्नॉकॉप अपनी दुम का झाड़ू बेताबी से फेरती थी। साहब अब तो रात को मछली का जश्न होगा। उसने दोनों स्नोकॉप मेरे खेमे के सामने जर्द घास पे सजा दी और चला गया, शतूं की जानिब से, उस बुलंद मकाम से जहाँ से हमने पहली बार बड़े पानी को देखा था। कब देखा था? शायद सदियों पहले देखा था कि अब हम इसके बासी थे। अरसे दराज से यहाँ आबाद थे और हमारी आबादी में अभी तक और कोई दाखिल नहीं हुआ था और अब दाखिल हो रहा था। वहाँ उस मकाम पे पहुँचकर हमने जीपों को मौलिक देखा, फिर वो नीचे आने लगी। पुल के करीब पहुँचकर उनके मुसाफिर उतर गए, औरतें, मर्द, बच्चे, बेशुमार सामान, ताकि खाली जीपें उस मखदूश पुल पर से पार जा सकें। पहले एक जीप ने एक अजीब ख्वाब आलूद आहिस्तगी से पुल के शहीतरों पे टायरों को अटक अटक कर घुमाते धचके खाते एक मुद्दत में उस पुल को पार किया। वो पार उतरी तो दूसरी जीप जो नीले रंग की थी पुल पर अपने टायर ले आई, और शायद इस जीप के बड़े पानी के ऊपर जो नातवा पुल था उसे छूने से उकब में जो पूरा मंजर था वो यकलख्त बदल गया। एक नीम सा देवमलाई तारीकी से पहाड़ियों पे एक धुंध की आहिस्तगी से फैलने लगी, और उन पे जो बादल झुकते थे वो देखते देखते हुज्जुम में बढ़ते थे, और उनके अंदर कोई ताकत थी जो पोशीदा थी। और मैं उस मुतहरिक होते मंजर की स्या खूबसूरती बयान करने से कासिर हूँ। यकीनन उस मंजर के बादलों में अपालू देवता के रथ चलते थे। यूनानी और हिंदुस्तानी देवियाँ उन पे मसेरा करती थीं। ये खुदाओं का मस्कन था और उनमें बहुत सारे उमर ख़याम और हाफिज थे जिनकी मौजूदगी उन बादलों को मखमूर और मस्त करती थी। और नीली जीप भी ऐसी दिखाई दी जैसे उनके टायरों तले पुल का शहीतर नहीं, बड़े पानी हैं जिन पे वो तैरती जा रही हैं। धीरे धीरे नदियाँ धीरे बहू। जीप का नीला राजहंस तैरता चला जा रहा था।
میں نے اس دیوملائی لمحے کی ایک تصویر اتاری تھی اور اس کا تھوڑا سا طلسم قید کر لیا تھا۔ میں اس تصویر کو دیکھتا ہوں تو بڑے پانی، زرد الاؤ گھاس، نیلی جیپ، بادلوں کے دھوکے اور جادوئی کھیل کا یقین نہیں آتا۔ اسی زرد گھاس کے علاوہ میں دو مچھلیاں پڑی تھیں، ڈھلتی دھوپ میں چمکتی سنو کاپ۔ دونوں جیپیں پل کے پار پہنچ چکی تھیں اور ان کے اب مسافر پل پر سے گزر کر دوسری جانب جا رہے تھے۔ تب ایک اور حیرت کدا اپنی سرخی بکھیرتا سامنے آیا۔ بڑے پانی کے شیشہ وجود کی اوپر جھولتے ہوئے پل پر دو سرخ خواتین چل رہی تھیں۔ اس لمحے صرف وہی تھیں جو پل پر سے گزر رہی تھیں۔ زرد گھاس کے میدان سے پرے وہ دونوں سرخ چادروں میں لپٹی اس دیومالائی منظر کا ایک حصہ بن گئی۔ سرمئی بادلوں میں اپالو نے اپنا رخ روک دیا۔ دیویاں اپنے سنگھاسن سے اتر کے انہیں دیکھنے لگیں۔ وہ دو خواتین اس جادوئی کائنات کا مرکز بن گئیں۔ وہ دو شوخ سرخ دھبوں کی صورت اس لینڈسکیپ میں تیز ہوا سے بچتی، احتیاط سے قدم دھرتی پل کی دوسری جانب جا رہی تھیں۔ مسافر پار پہنچے، اپنی اپنی جیپوں میں سوار ہوئے۔ پھر وہ دونوں جیپیں ایک عجیب ماورائی لینڈسکیپ میں پینٹ کی ہوئی حرکت میں آئیں اور بلندی کی طرف اٹھنے لگیں۔ ایک تو نیلی جیپ تھی، دوسری کا رنگ پیلا تھا، اور جب وہ بلند ہو کر زرد گھاس میں اوجھل ہو رہی تھی تو ہم نہیں جانتے تھے کہ یہی پیلی رنگت کی جیپ درہ برزل پہ الٹ جائے گی۔ ہم نے بھی کل صبح اسی پل کے پار جانا تھا، لیکن ابھی اس زرد دوپہر میں یہ ممکن ہی نہ لگتا تھا کہ ہم کبھی بھی پار اتریں گے اور سامنے بادلوں کے نرغے میں آئے ہوئے شمشکٹ کی دوسری جانب سفر کریں گے۔ اس لیے بھی کہ ابھی ہم ایک زرد دوپہر میں تھے، بڑے پانی کے کنارے، سونا گھاس میں اپنے خیموں کے باہر، دھوپ میں دو مچھلیاں لشکتی تھیں اور کچن ٹینٹ سے دھواں اٹھتا تھا۔ میرے خیمے کی تنابوں سے ذرا ادھر وہ لشکتی مچھلیاں تھیں جو ابھی بھی بڑے پانی سے جدا ہو کر آئی تھیں، اور جیسے ان مچھلیوں کے لیے بڑے پانی سے جدا ہو جانا موت تھا، ایسے میں اس زرد گھاس میں لیٹا، اسے محسوس کرتا، اس میں منہ کھول کر سانس لیتا، اس سے جدا ہونے کا تصور نہیں کر سکتا تھا کہ یہ آکسیجن تھی جو میری زندگی کو زندگی دیتی تھی۔ یہ زرد گھاس وان گوگ کی تصویروں میں بھی تھی، بالکل یہی۔ اگر آپ ایمسٹرڈیم کی میوزیم آف ماڈرن آرٹ کے فان گوگ سیکشن میں جانے کا اتفاق ہو تو آپ دیکھیں گے کہ بیشتر تصویروں میں بڑے پانی کے کناروں پہ دیوسائی کی جو گھاس ہے اسی کی سنہری زردی ہے۔ یہی گھاس ہے فان گوگ نے دیوسائی آ کر اسے پینٹ کیا تھا۔ وہ بے شک اس نام سے بھی واقف نہ تھا، لیکن وہ یقیناً جسمانی طور پہ نہ صحیح روحانی طور پہ ادھر آیا تھا، ورنہ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ یہی زرد گھاس، اس کا ایک ایک سنہری تنکا اس کی تصویروں میں نمایاں ہو۔ اسی میوزیم میں اس کے مشہور زمانہ سن فلاور بھی ہیں، سورج مکھی کے پھول، جو ہزاروں مصوروں نے پینٹ کیے ہوں گے، لیکن فان گوگ کے یہ پھول صرف پھول نہ تھے، ان میں اس کی دیوانگی بھی شامل تھی۔ وہ کان بھی تھا جو اس نے ایک طوائف کو اپنی محبت کا یقین دلانے کے لیے کاٹ کر اس کے سامنے رکھ دیا تھا، اور اپنے بھائی لیو کی محبت بھی تھی جسے وہ عالم دیوانگی میں خط لکھتا تھا اور اپنے دل کا حال بیان کرتا تھا۔ ہم میں سے کتنے بھائی ہیں جو فان گوگ ایسے کسی بھائی کی دیوانگی سمجھ سکتے ہیں؟ فرانس کے ایک قصبے میں اس نے اپنی دیوانگی کے آخری دن رنگ اور کینوس میں ڈوب کر گزارے۔ اس کی ہر سٹروک میں ایک پاگل پن تھا، اور اس دیوانگی میں سب سے بھڑکیلا اور پھڑکتا ہوا جو رنگ تھا وہ زرد تھا۔ میں جب اس میوزیم کے اس حصے میں داخل ہوا تھا جس میں فان گوگ کے شاہکار اویزاں تھے تو میری آنکھیں چندی آ گئی تھیں۔ سورج گھومتے ہوئے زرد رنگوں کی سورج اور زردگی میں دیوسائی کی گھاس، اس کا ایک ایک تنکا فان گوگ کی سٹروک تھا۔ اگرچہ تب میں بھی دیوسائی سے آشنا نہ تھا، لیکن پچھلے 4 دنوں سے جب کبھی اس تیز ہوا میں سرسراتی زرد گھاس کے تنکوں پہ غور کرتا تھا تو وہ آشنا لگتے تھے، صرف اس لیے کہ میں انہیں فان گوگ کی تصویروں میں دیکھ چکا تھا۔ میں تو یہاں صرف ایک بادل، ایک پھول اور ایک ریچھ کے لیے آیا تھا، لیکن اس کے بادلوں میں تو اپالو دیوتا کے رت چلتے تھے، اور فان گوگ اس کی زرد گھاس کو پینٹ کرتا تھا۔ میں بہت دیر اونگتا رہا، دھوپ اور گھاس کی زردی میں، اور شاید وہ مردہ مچھلیاں بھی مجھے حیرت سے دیکھتی رہیں۔ دیوسائی، اے دیوسائی!